Assalamu alaikum. This is Muhammad Iqbal Khan, Advocate, High Court. I am here from Iqbal International Law Services. Hello guys. Today we are delivering a legal lecture on the topic of POC card. हमारे जो व्यूअर्स हैं उनकी डिमांड पर, उनकी सजेशन पर जो आज हम आपको लीगल लेक्चर दे रहे हैं पीओसी के बारे में. व्हाट इज़ द पीओसी यानी पाकिस्तान ओरिजिनल कार्ड. पाकिस्तान ओरिजिनल कार्ड क्या होता है? देखिए पीओसी कहते हैं जिसको. अंडर सेक्शन 11 नादरा ऑर्डिनेंस 2000 इसको डील करता है. अंडर सेक्शन 11 नादरा ऑर्डिनेंस 2000 उसके मुताबिक देखें अथॉरिटी यानी नादरा अथॉरिटी इशू पीओसी पाकिस्तान यानी ओरिजिनल कार्ड आर renew in a prescribed manner and prescribed criteria, term and condition prescribed as a prescribed clause of the foreigner. यानी फॉरनर को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो अथॉरिटी है नादरा, वो अपने प्रेस्क्राइब अपने मुकर्रर करदा फॉर्म के मुताबिक, अपने मुकर्रर करदा तरीके के मुताबिक फॉरनर को जो कार्ड इशू करेगी, दैट विल बी कॉल्ड द पीओसी यानी पाकिस्तान ओरिजिनल कार्ड. देखिए इसकी पाकिस्तान ओरिजिनल कार्ड की जो ड्यूरेशन है, इसका पीरियड है वो कितना होगा, यानी फॉर हाउ मैनी ईयर्स, कितने एक कार्ड जब इशू होता है यानी उसकी एक्सपायरी डेट कितनी होगी, कितने साल के लिए होगा. तो देखिए उसके लिए जो नादरा ऑर्डिनेंस है या नादरा रूल्स है वो साइलेंट है. इस बारे में जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन इशू करेगी, उसको नोटिफाई करेगी अरसा के बारे में एक सरकारी गज़ट में कि इसको इतने साल के लिए होना चाहिए, तो वो उस इतने साल के लिए अथॉरिटी यानी नादरा अथॉरिटी पाकिस्तान ओरिजिनल कार्ड इशू करेगी. देखिए पाकिस्तान ओरिजिनल कार्ड पीओसी लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, उसके लिए क्या खासियत होनी चाहिए उस इंसान को जिसको ये इशू किया जा रहा है. व्हाट इज एलिजिबल, एलिजिबल कौन होगा, कौन से फॉरनर को ये कार्ड इशू किया जा सकता है. देखिए उसके लिए ये है कि जिसने ऐसा पाकिस्तानी जिसने पाकिस्तानी नेशनलिटी सरेंडर कर दी हो, यानी वो पाकिस्तानी नेशनल था पहले और उसके बाद उसने पाकिस्तान नेशनलिटी सरेंडर कर दी हो, ख़त्म करके उसने किसी और कंट्री की उसने नेशनलिटी ले ली हो, और एक तो उसको इशू किया जा सकता है ताकि वो अपने आबा अजदाद, उसके रिश्तेदार, उसके जो ग्रांट रूट्स हैं, जो उसके बेसिकली जो वो हैं उसके रिश्तेदार हैं, तो उसके साथ वो मिलने के लिए आ सके, उनसे मिल सके, और ताकि उसके जो रूट्स हैं वो कायम रहे, जो बुनियादी जो रिश्ते हैं, बुनियादी जो ताल्लुक़ है जो शुरू में उसका था वो कायम रहे, और उसके साथ वो मिलने के लिए वो आ सके. एक तो उसको इशू किया जाएगा. एक उनको इशू किया जाएगा जो कि जिसके वालिदैन, खुद तो वो फॉरनर है मगर उसके वालिदैन पाकिस्तानी थे. अगर किसी के वालिदैन पाकिस्तानी थे मगर वो पाकिस्तानी नहीं है, वो किसी और कंट्री का नेशनल है, तो उसको भी नादरा पीओसी इशू करती है, यानी जिसके वालिदैन पाकिस्तानी हो, या वो फॉरनर, वो गैर मुल्की जिसके कोई भाई बहन, कोई अंकल, कोई आंट पाकिस्तानी है, तो उनको भी ये पीओसी इशू किया जाएगा. और इसके अलावा वो फॉरनर जिन्होंने पाकिस्तानी से शादी की हो, ठीक है, वो फॉरनर जिन्होंने पाकिस्तान में शादी की हो, किसी पाकिस्तानी नेशनल से अगर कोई फॉरनर शादी करता है तो उसको पीओसी इशू किया जाएगा. लेकिन याद रखें कि ये फॉरनर वो होने चाहिए जिनके साथ वो पाकिस्तान की वो नहीं है, जो पाकिस्तान ने जिनको रिकॉग्नाइज नहीं किया उनके शहरी नहीं होने चाहिए, ये याद रखें. और दुश्मन मुल्क के शहरी भी नहीं होने चाहिए, और जो इंडिया के शहरी भी नहीं होने चाहिए, इसराइल के नहीं होने चाहिए, ताइवान के शहरी नहीं होने चाहिए. तो इन कंट्रीज़ के शहरीज होंगे. अगर वो पाकिस्तानी के साथ शादी भी कर लेते हैं तो भी उसको पीओसी इशू नहीं किया जाएगा. एक बात तो याद रखें. और इसके अलावा वो पाकिस्तानी
جس نے کسی وہ فارنر جس نے کسی پاکستانی سے شادی کی ہے، اس کے والدین پاکستانی اوریجن ہیں، اس سے شادی کی ہے، اس جیسے کہ پاکستانی جو والدین وہ پاکستان اوریجنل ہیں، وہ یا کبھی بھی وہ پاکستان کے شہری تھے اور اس کے بعد انہوں نے پاکستان کی شہری سے حمل کی، تو اس کو بھی پی او سی ایشو کیا جائے گا۔ اور اب اس کے لیے دیکھیں اپلائی جو ہے یہ نادرا کو آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں، آن لائن ویب سائٹ کے ذریعے، نادرا کی ویب سائٹ کے ذریعے آن لائن وہ نئے آئی ڈی کارڈ کے لیے، نئے پی او سی کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں، اور رینیو کرنے کے لیے بھی وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ اس میں کینسلیشن ہے، اس کو کینسل کرنے کے لیے، رینیو کرنے کے لیے، اس میں کوئی ماڈیفیکیشن ہے اس کرنے کے لیے وہ آن لائن رابطہ کر سکتے ہیں نادرا سے۔ اور اب دیکھیں اگر کسی کے پاس پی او سی ہے، اگر کسی فارنر کے پاس پاکستان اوریجنل کارڈ ہے تو اس کو کیا فیسیلیٹیز ہوں گی۔ دیکھیں اگر پی او سی جس کو ایشو کیا جاتا ہے، بیسیکلی اگر وہ پاکستانی طرح سرنڈر کر دیا گا تو بیسیکلی یہ ہے کہ جو اس کے بیسک روٹس ہیں، جو رشتہ دار ہیں، جو تعلق دار ہیں، جو اس زمین سے، اس پاک دھرتی سے اس کا تعلق رہا ہے، وہ ختم نہ ہو، اور وہ اس رشتہ داروں سے، اس کراس روٹ سے ملنے کے لیے جب چاہے وہ آ سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اس کو ملٹیپل ویزا دیا جائے گا کہ وہ پاکستان میں فری اور ملٹیپل ویزا فری اینڈ ملٹیپل ویزا دیا جائے گا اس کو، تاکہ وہ پاکستان آ سکے۔ پاکستان اگر کسی کے پاس پی او سی ہے تو وہ پاکستان آ سکتا ہے، ملٹیپل ویزا اس کو دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ وہ ویزا انڈیفینٹ اسٹے کے لیے ہوگا، اس میں کوئی لمٹ نہیں ہوگی کہ وہ 1 ہفتہ رہتا ہے، 10 دن رہتا ہے، مہینہ رہتا ہے یا 2 مہینے رہتا ہے، انڈیفینٹ اسٹے کے لیے اس کو یہ پی او سی ایشو کیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر کسی کے پاس پی او سی ہے تو وہ پولیس رپورٹ سے مستثنا ہوگا، ایگزمپٹ ہوگا، کیونکہ کوئی بھی فارنر اگر پاکستان میں آتا ہے تو یہ بیسک ہے، جو ہی وہ پہنچتا ہے وہ سب سے پہلے پولیس کو رپورٹ کرے گا۔ لیکن اگر کسی کے پاس پی او سی ہے تو وہ ایگزمپٹڈ ہے پولیس کو رپورٹ کرنے کے لیے، اس کو پولیس میں رپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اور اس کے علاوہ اگر کسی کے پاس پی او سی ہے تو وہ پاکستان میں پراپرٹی خرید سکتا ہے، پاکستان میں اپنا بینک اکاؤنٹ کھول سکتا ہے، اور اس کے علاوہ وہ پاکستان میں امپلائمنٹ بھی حاصل کر سکتا ہے۔ یہ اس کو بینیفٹ ہو گئے اگر کوئی فارنر ہے اور اس نے پی او سی حاصل کیا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیگل ٹاپک۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے۔ ہیو اے نائس ڈے، اللہ حافظ۔